पी टी आई को मखसूस नशस्तें देने का मामला सुप्रीम कोर्ट के अक्सरियती जजेस ने एक और वजाहत जारी कर दी है। इसी पर बात करेंगे। अफजल जावेद हमारे साथ मौजूद हैं। अफजल जावेद, आगाह कीजिएगा, नई वजाहत दी गई है, इस वजाहत पे क्या कहा गया है? हाँ जी, देखें, एक तरफ इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जानिब से आज इन मखसूस नशस्तों के मामले पर मशावरत भी की गई और दूसरी तरफ मौजूदा आईनी तरमीम के हवाले से पार्लियामेंट हाउस में इजलास जारी है। लेकिन हैरान कुन तौर पर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की जानिब से जो PTI को मखसूस नशस्तों देने के मामले पर फैसला जारी हुआ था, उस पर 8 अक्सरियती जजेस साहिबान की जानिब से एक और वजाहत जो है वो जारी कर दी गई। 2 सफ़ात पर मुश्तमिल इस वजाहत में जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में के 8 अक्सरियती जजेस हैं, उन्होंने ये वजाहत जारी की, जिस पर ये बात वाज़ेह कर दी गई दोबारा से कि इलेक्शन एक्ट में तरमीम से 12 जुलाई का जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का फैसला है वो गैर मुअस्सर नहीं हो सकता है और मखसूस नशस्तों के एक केस के मामले पर जो इलेक्शन एक्ट में तरमीम के जो माजी से इतलाक को वजह बनाकर फैसला गैर मुअस्सर नहीं किया जा सकता। ये ऐसा कहा गया है इन 2 सफ़ात पर मुश्तमिल वजाहतनामे पर, जिसमें जस्टिस मंसूर अली शाह जो मोस्ट सीनियर जज हैं सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के, उनकी जानिब से ऐसा कहा गया है। उनके साथ साथ जो बेंच में शामिल दीगर सीनियर जजेस शामिल थे, जो फुल कोर्ट जिसमें की सदर चीफ जस्टिस पाकिस्तान काजी फाइज ईसा ने की थी, और 8-5 के तनासब से PTI के हक में मखसूस नशस्तें देने के हवाले से सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने फैसला जारी किया था। जस्टिस मंसूर अली शाह के साथ साथ जस्टिस मुनीब अख्तर, जस्टिस मोहम्मद अली मजहर, जस्टिस आयशा मलिक, जस्टिस अतर मिनुल्लाह, जस्टिस सैयद हसन अदर रिजवी, जस्टिस शाहिद वहीद और जस्टिस अरफान सादत खान जो है इन 8 जजेस में शामिल हैं, जिन्होंने आज दोबारा इस मामले पर वजाहत जो है वो जारी की है। ठीक है अफजल, हमारे साथ मौजूद रहिएगा। अपने व्यूअर्स को एक दफ़ा फिर से बताएंगे, PTI को मखसूस नशस्तें देने के मामले पर सुप्रीम कोर्ट की अक्सरियती जजेस ने एक और वजाहत जारी कर दी है। आज एक अहम डेवलपमेंट इलेक्शन कमीशन के हवाले से भी आने का इंतजार किया जा रहा है। बताया जा रहा है कि इस पर फैसले का इम्कान है। ऐसे में अब क्या होने जा रहा है इस वजाहत के बाद, क्या मंजरनामे पर एक स्केच क्या क्रिएट हो रहे हैं, ये जान लेते हैं। हमारे साथ मौजूद है हमारे इस्लामाबाद के ब्यूरो चीफ तारिक चौधरी साहब। बहुत शुक्रिया तारिक, आपने वक्त निकाला आज न्यूज़ के लिए। आज ये एक और जो नई वजाहत आई है, एक तो सबसे पहले आप इस पर हमारे साथ क्या इन्फॉर्मेशन शेयर कर सकते हैं, जानना चाहेंगे, फिर इसकी ऊपर आपकी राय क्या है ये भी बताइएगा। देखिए, राय बड़ी अजीबोगरीब है। ये बड़ा अजीब मामला है कि इससे पहले 15 सितंबर को गुज़श्ता महीने जब हफ्ते और इतवार के रोज़ एक प्रपोज अमेंडमेंट आनी थी और कौमी असम्बली का खुसूसी इजलास बुलाया गया था। आपको याद होगा, कौमी असम्बली और सेनेट दोनों का इजलास और कैबिनेट का इजलास था, वो अगर से वो तरमीम नहीं मंजूर हो सकी, इजलास नहीं हो सका, उससे एक दिन पहले सैटरडे की शाम को 5-6 बजे के करीब 8 जजेस का जो एक बेंच था, उन्होंने एक वजाहत जारी की अपने फैसले के हवाले से। एंड एक दिन पहले जब कौमी असम्बली में एक तरमीम आनी थी, आईनी तरमीम आनी थी। आज एक मरतबा फिर जब कौमी असम्बली और सेनेट का इजलास बुलाया गया है शाम 6 बजे, और तवक्को की जा सकती है कि आज या कल जो है आईनी तरमीम आएगी। उसके पस मंजर में अगर इस वजाहत को देखा जाए, बड़ी अजीब बात लगती है कि ये पहला मौका है शायद कि सुप्रीम कोर्ट के जजेस हज़रात जो है, उनकी तादाद 8 है या 10 है, जो भी है, वो बाकायदा अपने फैसलों की वजाहत जारी करते हैं। और फिर उसकी टाइमिंग बड़ी अजीब है कि जब भी पार्लियामेंट में कोई अहम डेवलपमेंट हो रही होती है, आईनी तरमीम आनी होती है, और उस आईनी तरमीम का एक खास पस मंजर है, और उसका पस मंजर ये है कि वो तरमीम जो है वो प्रपोज तरमीम है, वो जुडिशरी के बारे में है, जुडिशरी में इस्लाहात के बारे में है। उन इस्लाहात के बारे में मेरी आपकी राय मुख्तलिफ हो सकती है, लेकिन इस्लाहात तो बहरहाल आनी है और वो पार्लियामेंट ने लेके आनी, जो पार्लियामेंट का हक है कि वो तरमीम करे। और हर दफ़ा जब भी, अगर पहली दफ़ा था तो इत्तेफाक हो सकता था, आज दूसरी दफ़ा एक मरतबा फिर जो है 8 जजों की जानिब से वही बात जो उन्होंने पहले की थी तो दोबारा कर दी है कि जी जो फैसला हुआ था फलां तारीख को, जुलाई की फलां तारीख को, उसके बाद पार्लियामेंट की कोई कानून साजी जो है उसको अफेक्ट नहीं कर सकती। तो सवाल ये पैदा होता है कि जब भी पार्लियामेंट का इजलास हो रहा हो, उसके बारे में सुप्रीम कोर्ट के बेंच को अपने फैसले की वजाहत क्यों देनी पड़ती है, क्या वजह है, और क्या ये कोई नॉर्मल बात है, क्या ये एक गैर मामूली बात नहीं है कि अपने फैसलों के बारे में वजाहत कर दी, फैसला कर दिया, और फैसला तो इसका मतलब है कि फिर इफेक्टिव है, और सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट या किसी भी कोर्ट को अपने फैसलों के बारे में वजाहतें करनी पड़े अगर बार बार, तो इसका मतलब ये होता है कि कहीं ना कहीं उसकी इम्प्लीकेशन और है। उसकी इम्प्लीकेशन के पीछे जो आम लोग पर इल्ज़ाम लगाते हैं या सियासी जमातें उंगली उठाती हैं कि ऐसे फैसले होते हैं या ऐसी डेवलपमेंट्स होती हैं जिनका पस मंजर सियासी होता है, फिर उन लोगों की बात जो है उसको तकरीर मिलती है ये सुनने और कहने में कि इसके पीछे कोई ना कोई पस मंजर जरूर है।
ایک اور جو پیرلل ڈرا کیا جا رہا ہے طارق چودھری، اس سے وہ یہ بھی ہے کہ یا تو یہ صورتحال بھی ہو سکتی تھی کہ کوئی وضاحت مانگی گئی ہوتی تو اگر اس کے اوپر دوسری وضاحت آتی. ایسا ہوا نہیں اس کیس میں. ہم دیکھ رہے ہیں کہ عدالت کا یہ اپنا اپنا انیشیٹو ہے اور خود ہی سے ان کی جانب سے یہ وضاحت آئی ہے. آپ کا تاثر درست ہے. میں یہ عرض کر رہا ہوں کہ 12 جولائی کو فیصلہ آیا تھا اور 12 جولائی کے فیصلے میں 8 ججز کا ایک ڈیسیژن تھا اور جو اقلیتی ڈیسیژن تھا وہ دوسرا تھا. اس ڈیسیژن کے بارے میں آج تک بحث مباحثہ ہوتا ہے، ہوتا رہے گا. اس کے بعد اسی فیصلے کے حوالے سے الیکشن کمیشن آف پاکستان نے اور حکومت پاکستان نے اور اس کے دیگر فریقین نے درخواستیں ڈالی ہوئی ہیں ریویو کے لیے. الیکشن کمیشن اس بارے میں اپنی وضاحت دے چکا ہے کئی دفعہ اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ ہم ایک مرتبہ پھر رجوع کریں گے کلیئرٹی لینے کے لیے. الیکشن کمیشن اپنا موقف بیان کر چکا. اس کا پس منظر یہی خواتین کے نشستیں ہیں نا، خواتین اور اقلیتوں کے لیے جو مخصوص نشستیں ہیں جن کا پہلے اعلان کیا گیا اور اس کے بعد اس فیصلے کے نتیجے میں وہ معطل ہو گئی. اب جبکہ پارلیمنٹ جو ہے ایک ترمیم کے پروسیس میں گزر رہی ہے، مشاورت جاری ہے. تھوڑی دیر پہلے الیکشن کمیشن کا بھی اجلاس تھا اور یہ بھی بتاتا چلوں کہ الیکشن کمیشن کو قومی اسمبلی کے جو اسپیکر صاحب ہیں وہ خط لکھ چکے ہیں، پنجاب اسمبلی کے اسپیکر خط لکھ چکے ہیں، سندھ اسمبلی کے اسپیکر خط لکھ چکے ہیں کہ جو پارلیمنٹ ہے وہ اپنے ایکٹ میں تبدیلی کر چکی ہے، وہ قانون میں تبدیلی کر چکی ہے اور اس قانون میں تبدیلی کے بعد یہ نشستیں خالی نہیں رکھی جا سکتی. اب الیکشن کمیشن نے یہ فیصلہ کرنا ہے، اس نے نشستوں کے بارے میں کیا فیصلہ کرنا ہے. اور 5-10 منٹ پہلے الیکشن کمیشن کا ایک اجلاس ہوا جس پر کوئی فیصلہ ابھی تک نہیں آیا. کوئی انہوں نے پریس جاری نہیں کی، کسی کو سیٹیں الاٹ نہیں کر دی، نہ یہ کہا کہ یہ فیصلہ غلط ہے. تو بجائے اس کے الیکشن کمیشن کے فیصلے کا انتظار کیا جائے یا پھر اس پہ بینچ بیٹھتا اور بینچ بیٹھ کر ریویو کر لیتا. بار بار ایک فیصلے پر اپنی وضاحتیں جاری کرنا کا مطلب یہ ہے کہ وہ جو لوگ الزام لگاتے ہیں جن کے بارے میں میں نہیں کہہ رہا، آپ نہیں کہہ رہی، میڈیا نہیں کہہ رہا، خود قانون دان کہتے ہیں کہ ان فیصلوں پر بار بار اصرار کا مطلب یہ ہے یا اس پہ بیان جاری کا مطلب یہ ہے کہ اس کی سیاسی امپلیکیشن ہے اور وہ سیاسی جو ہے جو اس کے پہلو ہیں ان کو زیادہ اجاگر کیا جا سکتا ہے، کیا جا رہا ہے اور جو اس کا قانونی اور آئینی پہلو ہے اس کی طرف توجہ نہیں دی جا رہی. جی آپ نے اس کی ٹائمنگز کے اوپر تھوڑی سی بات کی ہے طارق چودھری. جیسے آپ نے کہا کہ آئینی ترمیم اس سے پہلے بھی آ رہی تھی، ہم نے دیکھا کہ یہ اس سے پہلے ایک اور وضاحت آئی، پھر آج کی اس کی ٹائمنگ اور پھر آئینی ترمیم 1-2 دن میں اس کے اوپر مسودے پر اتفاق رائے پایا جا سکتا ہے. آج الیکشن کمیشن بھی فیصلہ دے سکتی ہے، یہ امکان بھی ظاہر کیا جا رہا ہے خواتین اور اقلیتوں کی مخصوص نشستوں پر. اس کو کس طرح سے دیکھیں گے اس کے ساتھ؟ دیکھیے میں اس وقت یہ نہیں کہہ سکتا کہ الیکشن کمیشن کو فیصلہ دے گا. تاثر یہی ہے، امکان ظاہر کیا جاتا ہے، لیکن ساتھ ساتھ یہ اطلاعات بھی ہے کہ الیکشن کمیشن آج بھی چونکہ کسی نتیجے پر نہیں پہنچ سکا، ہو سکتا ہے کل پرسوں، جو کل تو چھٹی کا دن ہے، سنڈے ہے، ہو سکتا ہے ایک دفعہ پھر جو ہے اجلاس بلایا جائے. دوسری اہم بات یہ ہے، یہ جو سپریم کورٹ کے جو ججز حضرات کا 8 رکنی بینچ ہے اس نے وضاحت جاری کی. اس نے کہا ہے کہ چونکہ الیکشن کمیشن نے ہم سے وضاحت مانگی تھی تو ہم نے یہ وضاحت جاری کر دی ہے. اب امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ الیکشن کمیشن پہلے بھی کہہ چکا ہے کہ چونکہ میں فریق ہوں مجھے بلایا نہیں گیا. جو 12 جولائی کا فیصلہ تھا اس فیصلے کے موقع پر بھی الیکشن کمیشن کو نہیں بلایا گیا تھا، نہیں سنا گیا تھا. تو اب پھر وہ کہتے ہیں کہ ہم نے تو وضاحت مانگی کہ ہمیں بلا کر ہم سے پوچھا جائے کہ یہ فیصلہ کیوں کیا گیا، کیا کیا گیا، اس کی کیا پس منظر کیا ہے، اس کی آئینی وجوہات کیا ہے. ظاہر ہے ہر فیصلے کے ساتھ کوئی آئینی پریسیڈنٹ دینی پڑتی ہے. تو ایک فریق جو وضاحت مانگتا ہے اس کو بلائے بغیر، اس کو سنے بغیر، اس کی سنوائی کیے بغیر اور اس کی سماعت کیے بغیر اگر فیصلہ دے دیا جائے گا اور پھر ہمیشہ پھر ایک دفعہ نہیں دوسری دفعہ یہ فیصلہ آئے گا اور ایک خاص پس منظر میں آئے گا اور قومی اسمبلی اور سینٹ کے اجلاس سے پہلے آئے گا اور اس وقت آئے گا جب آج بھی جمعہ ہے اور جمعے کے بعد اب ظاہر دفاتر تو بند ہو جاتے ہیں، سپریم کورٹ کا دفتر بھی بند ہو گیا ہوگا. ویسے تو سپریم کورٹ ظاہر ہے انصاف فراہم کرنے کے ادارے ہیں، وہ کر سکتے ہیں ہر وقت وہ رسپونڈ کر دے گا. لیکن جب بھی وضاحت آتی ہے وہ قومی اسمبلی کے اجلاس سے سینٹ کے اجلاس سے پہلے آتی ہے تو پھر ضرور. طارق چودھری وقت کی کمی ہے، بہت شکریہ اس پر آپ نے تجزیہ انفارمیشن شیئر کی. افضل جاوید آپ کا بہت شکریہ.